الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولوطاً إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون تمام قسم دی حمد و ثنا کہ بڑے دے پاک متحر معلی کلمے اللہ رب العزت واسطے نے جو پوری کائنات دا خالق و مالک یدبر الامر علا کل شیء قدیر فعال لما یرید یفعل ما یشاء رب ارض و سما دی ذات و ذات ہے جو پوری کائنات دا داتا بھی ہے غوث بھی ہے امیر نواز غریب نواز ارنج بخش گنج بخش اولاد بخش ساریاں تعریفاں عرش والے میرے رب نو سجدیاں پھبدیاں تے او دی ہی ذات دے لائق
अनगिनत ला तादाद बेशुमार दुरूदो सलाम आकाए दो जहां हबीबे किबरिया वालिये बतहा सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी दात बाबरकत। मोहतरम भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गो, अल्लाह रब्बुल इज्जत दी मुकद्दस मुअल्ला आला ते अरफा किताब दा एक मुकाम है। अरब अर्जो समा को दुआ है, अल्लाह मैं गुनाहगार नूं इहदा मफहूम बयान करन दी तौफीक अता फरमाए। अरब अर्जो समा सुनन सुनान तो बाद मेरे समय जितने दोस्तों अहबाब तशरीफ लेके आयो, अल्लाह सबनों अमल दी तौफीक अता फरमाए। मैं गुनागार तुसा अहबाब दे सामने पिछले कुछ जुम्मे दे खुतबियां दे अंदर एक बात अर्ज कर रहे हैं कि अल्लाह दे अजाब क्यों आंदे ने, और इस सिलसिले की कड़ी के अंदर गुज़श्ता जुमे में एक ऐसा मसला तुहाडे सामने रखिया सी कि जिस मुल्क, जिस शहर और जिस भी जगह इस गुनाह की कसरत हो जाए उत्थे अल्लाह का अजाब आ जाता है। अल्लाह कुछ देर तक ये लोगों को मोहलत देते ने, आखिर वक्त आंदा है कि मेरा रब पकड़ ही लेंदा है। कितनी देर तक? और कुछ गुनाहों की दुनिया से बहुत बड़ा गुनाह है, छोटा जा गुनाह नहीं है, यानी हम जिन्स परस्ती, इंसान दा इंसान नाल, मर्द दा मर्द नाल, यानी बड़ा ही खतरनाक मामला है। मुल्क पाकिस्तान के अंदर लोग जीना की बात करते हैं, या कोई टॉपिक बनान होएगा रद्दे जीना, एक गुना अपनी जगह है, जिना अपनी जगह। अगर असी जायजा लईए तो मेरा ख्याल ये गुना उस तो भी ज्यादा अगे। बहुत सारी दुनिया इस गुना च मुलविस, बहुत सारे लोग इस गुना के अंदर डूबे हुए, खासकर नौजवान नस्ल तो बिगड़ती चली जा रही। नौजवान दे नस्ल दे रगो रेशे च गुना उतर चुके हैं, और सा नोटिस भी कभी नहीं लिया, और साडे कागजों च गुना भी नहीं है। यह सूरत राफ है। लूत अलैहि सलाम ने अपनी कौम को बड़ा समझाया, रब्बे कायनात ने कुरान ने नक्शा बयान किए, और रब्बे कायनात अपने कुरान के अंदर ऐलान फरमा रहे, अरशो आला मालिक रहमान ऐलान फरमा रहे हैं, वलूतन इज़ क़ाला लिक़ौमिही अतअतूनल फ़ाहिशा मा सबक़कुम बिहा मिन अहदिम मिनल आलमीन। रब्बे कायनात कुरान ने दसिया अल्लाह दा नबी अल्लू पैगंबर अजना दी कौम मेडी गुमराह, अल्लू अलैहि सलाम दी कौम मेनी हदों वधीए, हम जिनस परस्ती दे शदाई बन गए ने। अल्लावात दी दुनिया च उतरे लोग अगलामबादी करन वाले, हम जिनस परस्ती करन वाले, अल्लू अलैहि सलाम आंदे ने ओ मेरी कौम आ तुसी ते इंज दा गुनाह पै कर दे हो, आ तुसी ते इंज दा पाप पै कर दे हो, आ तुसी ते अल्लाह दे गजब नूं इंज दियां दावतां पै देंदे हो, अल्लाह दे अज़ाब नूं इंज दियां दावतां पै देंदे हो। अम्मा सबक़कुम बिहा मिन अहदिन मिनल आलमी, और जड़ा गुनाह तुसी पै करदे हो
इस कायनात दे अंदर तुहाडे तो पहला है पाप किसे नहीं कीता, आ तुहाडे तो पहला है गुनाह किसे नहीं कीता, आ तुहाडे तो पहला इस दुनिया दे उत्ते जदों दी अल्लाह ने दुनिया बनाई है ए लानत किसे नहीं लई। अम्मा सबका कुंभिहा अमिन अहदिन मिनल आलमी लूत अलैहि सलाम आंदे ने मेरी कौम इस जहान दे अंदर इस आलम दे अंदर इस कायनात दे अंदर गुनाह अज तक किसे नहीं कीता। इन्नकुम लतअतून अर्रिजाल सहवतन अमिन दूनिन निसा अलूद अलैहि सलाम आंदे ने चंगे गुनाह च डूबे हो आ केड़े पाप दे पिछे लगे हो औरतां नूं छड़ के ते नौजवान लड़कियां पिछे पै नसदे हो औरतां नूं तरक करके आ नौजवानां दे पिछे दौड़ पै लांदे हो। अबल अंतुम अ कौम मुसरिफून आ सूरत राफ अल्लाह दा कुरान आ हजरत लूत अलैहि सलाम आंदे ने आ तुसी ते हदों ही वध गए हो आ तुसी ते जनाब सारियां हदां ते कैदां तोड़ छड़ियां ने आ रब्बे कायनात दे कुरान ने दसई आ लूत अलैहि सलाम दी जबान दसदी है आ लूत दी कौम तो पहला ए गुनाह है ही नहीं सी और साडे मुआसरे दे अंदर ए गुनाह दिनों दिन वधदा जाए ए गुनाह दे अंदर जनाब दिनों दिन जनाब लोग अगे वधदे जान। आ पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दसी आई आ सरकार मदीना ने इस गुनाह दे दरवाजे बंद कीते ने आ मेरे नबी हया दे बैकर आ मेरे नबी शर्म दे बैकर आ मेरे नबी कुवारी लड़कियां नालों ज्यादा शर्मो हया वाले वा अन जुरहदिन अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ नबी पाक दी हदीस अबू दाऊद दे अंदर आ तिरमिज़ी दे अंदर आ पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने परवाने नूं आखिया ई आ नबी पाक ने अपने दीवाने नूं आखिया आंदने काला मा अमा अलिंता इन्नल फखिज़ औरतन आ नबी पाक आंदने जुरहद जानना है आ बंदे दी रान भी भरदा है बंदे दे पट दा भी भरदा यानी गैर दे रान वाल भी नहीं हुए खीदा। आ नबी पाक ने ते इन्ना दरवाजा बंद कीता है नबी पाक आंदे ने गैर मर्द दे प्राण ते पट वाल भी नहीं हुए खीदा। ए सारियां गल्लां मेरे नबी पाक ने अपने सहाबा नूं समझाईयां ने ए ते जुरहत दी गल नहीं। आ पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हदीस अबू दाऊद दे अंदर आ नबी पाक दा फरमान इब्ने माजा दे अंदर नबी पाक दा परवाना वा अन अलीन अन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन नबी पाक दा दीवाना नबी पाक दा परवाना आ हजरत अली आंदे ने आ पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके ही वेख जरा मेरे नबी पाक ने इस गुनाह दा दरवाजा किवें बंद कीता है। नबी पाक ने लवातत दा दरवाजा बंद कीता है नबी पाक ने हम जिन्स प्रस्ती दा दरवाजा बंद कीता है नबी पाक ने सारे लाक ठीक ठीक लाए ने आ पाक पैगंबर आ मुहम्मद रसूलुल्लाह आ सल्लल्लाहु ने काला या अली आ नबी पाक ने गल हजरत अली नू आखी है और पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंदे ने अल्लाह दे नबी आंदे ने अली जी वला तू बदिर फाखिदे का अल्लाह दे नबी आंदे ने किसे दे सामने अपने पट नंगे नहीं करी दे अपनी रान नंगी नहीं करी दी इत्थे चार पाइयां ते बैठे होवन लत्तां नंगियां राना नंगियां अजे भी इन्हां नू दीन
اسلام دا پتہ کوئی نہیں. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں ولا تنظر الا الی افاخذ حی ولا میت. اور نبی پاک نے علی جی اور زندہ بندے دے پٹ نو وی نہیں ویکھی دا تے مردہ دے وی پٹ نو نہیں ویکھی دا. اور نبی پاک نے انہیں حیات سبق دیتے نے. اور ران دی گل کر رہے ہیں آپ پورے جسم دی گل نہیں پہ کر دا انسان دے پٹ دی گل کر دا پہ ہیں. نبی پاک نے علی جی اللہ دے نبی نے دین دس آئی سرکار مدینہ نے علی اے زندہ دی ران نو وی نہیں تکی دا تے مردے دی ران نو وی نہیں تکی دا. اور جدو مردے نے نوائیے پردہ کرنے ہیں کہ نہیں منجی کھڑی کر دینے ہیں تے پھر جدو غسل دین والا ہے پھر بھی اندر کپڑا پائی دا ہے کہ نہیں کہ ننگا ہی نوائی دا ہے اتنا حیا ہے. تے جڑا بندہ اس گناہ چ اتر جائے انہوں تے کوئی حیا نہیں. انہیں تے شرم و حیا دیا دیواراں پھلا دیا نے نا انہیں تے قانون اصول ضوابط توڑے. اور اس چیز نو نوجوان نسل دوستی سمجھے گی عقیدت سمجھے گی اور محبت سمجھے گی اتنا بڑا پاپ ہے. امام کائنات محمد رسول اللہ آئی امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گناہ دے دروازے بند کیتے نے. اور تسی اخباراں تے پڑھتے ہی رہتے ہو آپ بریکنگ نیوز تے بڑیاں ویندے ہو آ خبراں تے سنتے ہی رہتے ہو. ایسے ایسے دنیا دے اندر جناب فرعون صفت بندے ایسے ایسے جانوراں دے واقعات آ کسے معصوم لڑکے نال آ بد فیلی کیتی ہے نال ہی انہوں قتل کر چھڑیا ہے. اور کسے معصوم بچے نال انہیں منہ کالا کیتا ہی زہر دے کے مار چھڑیا ہے. اور کسے معصوم بچے نال منہ کالا کیتا ہی اور اس تو بعد جناب انہوں پانی چے بہا چھڑیا ہے. تاں تے میرے نبی پاک نے دسی آئی میں آکھیا میرے نبی نے دروازے بند کیتے نے وعن محمد بن جعش قال قال رسول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امر علی مأمر. نبی پاک مأمر تو گزرے نے اور پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیا فاخذہ مکشوفتا نبی پاک نے دیکھیا آدھو جہانا دے سردار نے دیکھے آئی اس بندے دے ران ننگے نے. نبی پاک آندے نے کالا غت فاخذی کا نبی پاک آندے نے اپنے پٹاں تے کپڑا با لے اپنی رانا چھپا لے کیونکہ نبی پاک نے فرمایا پردے چ شامل نے انہاں نوں ننگا نہیں ہوں کریدا. اور اس گناہ دے اندر کی کچھ ننگا ہو جائے اس گناہ دے اندر کتنے پردے اٹھ جان. اور میرے نبی پاک نے تے ران وی ننگا کرن تو منع کیتا ہی آتا تے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسی ہی ایتھے کو دوست ہوئے گا کو بیلی ہوئے گا. ایتھے نوجوان نسل چے گناہ بڑھتا جائے نا میرا بھرا بنے ہیں دوست ہے بیلی ہے تو ہوندا کی ہے کوئی بھرا بھرا نے اکو منجی تے دونوں سو دو کوئی مسئلہ نہیں ہوں آپ پراواں ورگے ہاں او تو تے پتہ نہیں کون تے او پتہ نہیں کون. نبی پاک دا دین کیا ہے دوست یار کون اکٹھے ہی سو جائیے آپ ایک ہی بستر چ سو جاؤ ایک چار پائی تے ایک بیڈ لڑ جاؤ. کیا گناہ نہیں ہے کیا جرم نہیں ہے ابو داؤد ہے ذرا غور فرمانا آئی امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دین تو میں صدقے تے قربان جاواں جنہاں نے تیرے میرے ورگیاں نو غیرت دا سبق بڑھایا جنہاں نے تیرے میرے ورگیاں نو حیا دیاں دولتاں نصیب کیتیاں نے. سرکار مدینہ دے نے مرو اولادکم بالصلات وہم ابنائی سبن. نبی پاک آندے نے جدوں تیرا پتر اچھیاں ستاں سالاں دا ہو جائے
ਉਹਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦੇਵੀ ਅਵਜ਼ਰੀਬੂ ਅਲੈਹਾ ਵਹੁਮ ਅਬਨਾਈ ਬਿਅਸਰਨ ਆ ਨਬੀ ਬਾਗਾਂ ਦੇ ਨੇ ਆ ਜਦੋਂ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ 10 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਦੋਸਤੀ ਦੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਭਰਾਓ ਆਪਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇਹ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਬਣਿਆ ਮੇਰਾ ਬੇਲੀ ਬਣਿਆ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਬਣਿਆ ਇੱਕ ਬਿਸਤਰੇ ਤੇ ਲੇਟ ਜਾਓ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ ਆਦਰਾ ਗੌਰ ਕਰਨਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੱਕੇ ਭਰਾ ਹੋਵਣ ਸੱਕੇ ਬਾਈ ਹੋਵਣ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇਰੇ ਸੱਕੇ ਬੇਟੇ ਨੇ 10 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਹੋ ਜਾਵਣ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਆਂਦੇ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਮਾਰ ਕੇ ਪੜਾਈ ਦੀਏ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਸਤਰੇ ਵੀ ਵੱਖੋ ਵੱਖ ਕਰ ਦੇਈਦੇ ਨੇ ਸੱਕਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਕੱਠਿਆਂ ਨਹੀਂ ਸਵਾਈਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਸਰਕਾਰੇ ਮਦੀਨਾ ਆਂਦੇ ਨੇ ਸੱਕੇ ਭਰਾ ਹੋਵਣ ਤੇ 10 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਹੋ ਜਾਏ ਨਬੀ ਪਾਕ ਆਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਬਿਸਤਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਪਾਈਦਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਆਂਦੇ ਨੇ ਸਕਿਆਂ ਬੇਟਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਕੱਠਾ ਨਹੀਂ ਸਵਾਈਦਾ ਇੱਥੇ ਜਨਾਬ ਇਤਨੀ ਜਹਾਲਤ ਬੇਟੇ ਬੇਟੀਆਂ ਇਕੱਠੇ ਲਿਟਾ ਦੇਵੋ ਆਂਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਸ਼ਰਮੋ ਹਯਾ ਵਾਲੇ ਔਰ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਜਿਸ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਏ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਾਇਨਾਤ 'ਚ ਹਯਾ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸ਼ਰਮ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਔਰ ਜਿਸ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਇਆ ਵੇ 10 ਸਾਲ ਦਾ ਤੇਰਾ ਬੇਟਾ ਹੋਵੇ ਤਵਾਂ ਬੇਟੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇਕੱਠੀਆਂ ਲੁਟਾਈਦਾ ਨਹੀਂ ਦੋਵਾਂ ਬੇਟਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬਿਸਤਰੇ ਤੇ ਪਾਈਦਾ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਆ ਸੱਲੱਲਾ ਸਲਮ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੀ ਇਹ ਗੁਨਾਹ ਐਵੇਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਵੱਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਲਵਾਤਤ ਐਵੇਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਅਦਾਬ ਐਵੇਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਇਸ ਗੰਦੇ ਗੁਨਾਹ 'ਚ ਡੁੱਬ ਜਾਵੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਅਦਾਬ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਪਕੜ ਆਏਗੀ ਜ਼ਲਜ਼ਲਿਆਂ ਦੀ ਸੂਰਤ 'ਚ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨ 'ਚ ਧਨਸਨ ਦੀ ਸੂਰਤ 'ਚ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਹੋਰ ਲਾਵਾ ਫਟ ਸਕਦਾ ਵੇ ਅੱਲਾ ਗੁਰਬਤ ਦੀ ਜਨਾਬ ਅਜ਼ਮਾਇਸ਼ ਨਾਜ਼ਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਰਿਜ਼ਕ ਦੀਆਂ ਬਰਕਤਾਂ ਚੁੱਕ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਦਾਬ ਦੇ ਬੜੇ ਤਰੀਕੇ ਨੇ ਆ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਆ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਹਦੀਸ ਸਹੀ ਮੁਸਲਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਸਰਕਾਰੇ ਮਦੀਨਾ ਦੇ ਨੇ ਵਾ ਅਨ ਅਬੀ ਸਈਦਿਨ ਅਲ ਖੁਦਰੀ ਕਾਲ ਕਾਲ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਆਦਰਾ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣ ਔਰ ਸਰਕਾਰੇ ਮਦੀਨਾ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਪਿਆ ਦੱਸਣਾ ਵਾ ਆ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਨਾ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਪਿਆ ਦੱਸਣਾ ਵਾ ਸਰਕਾਰੇ ਮਦੀਨਾ ਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲਾ ਤੁਫਜ਼ਿਰ ਰਜੁਲ ਇਲਾ ਰਜੁਲ ਫੀ ਸੌਬਿਨ ਵਾਹਿਦਿਨ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜਾਇਦ ਨਹੀਂ ਕਿ ਦੋ ਬੰਦੇ ਇੱਕ ਬਿਸਤਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੇਟ ਜਾਵਣ ਫੀ ਸੌਬਿਨ ਵਾਹਿਦਿਨ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਨੇ ਔਰ ਕਿਸੇ ਮਰਦ ਨੂੰ ਜਾਇਦ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਰਜ਼ਾਈ ਅੰਦਰ ਜਾਂ ਇੱਕ ਬਿਸਤਰਾ ਦੋਵੇਂ ਇਕੱਠੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੋਣ ਬਲਕਿ ਸੁਫੀਆਨ ਸੌਰੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਦੋ ਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦੋ ਮਰਦਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬਿਸਤਰੇ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੇਟਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਭਾਵੇਂ ਲੇਟਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਇੰਝ ਦਾ ਹੋਵੇ ਇੱਕ ਪਰਲੇ ਕਿਨਾਰੇ ਇੱਕ ਐਸ ਕਿਨਾਰੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਅਗਰ ਕਿਨਾਰੇ 'ਤੇ ਲੇਟਣਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੀ ਹਰਾਮ ਹੈ ਆਂਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੀ ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਦੋ ਮਰਦਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬਿਸਤਰ 'ਚ ਲੇਟਣ ਤੋਂ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਐਵੇਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਦੋ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਬਿਸਤਰ 'ਚ ਲੇਟਣਾ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦਾ ਜ਼ਰਾ ਮਾਹੌਲ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਹੁੰਦਾ ਬੁੜੀਆਂ ਬੁੜੀਆਂ ਨੇ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਕਾਹਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਨੇ ਸਹੀ ਮੁਸਲਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਾਨ ਨਬੀ ਸਈਦਿਨ ਖੁਦਰੀ ਇਹ ਉਹ ਮਸਲੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵੱਲ ਕਦੀਮ ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਕਾਲ ਕਾਲ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਲਾ ਯਨਜ਼ੁਰ ਰਜੁਲ ਇਲਾ ਔਰਤ ਰਜੁਲ ਨਬੀ ਬਾਗਾਂ ਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਮਰਦ ਕਿਸੇ ਮਰਦ ਦਾ ਸਤਰ ਨਾ ਵੇਖੇ ਤੇ ਕੋਈ ਬੀਬੀ ਕਿਸੇ ਬੀਬੀ ਦਾ ਸਤਰ ਨਾ ਵੇਖੇ ਇੱਥੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਤੇ ਬੀਬੀਆਂ ਦਾ ਸਤਰ ਦਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਆਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਮਾਹੌਲ ਚੱਲਦਾ ਇੱਕ ਹੁਸਲ ਕਰੇ ਦੂਜੀ ਉਹਨੂੰ ਸਾਬਣ ਲਾ ਦੇਵੇ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਦਾ ਕੰਮ ਇਹਨੇ ਬੀਬੀਆਂ 'ਚ ਕਨਸੈਪਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਗੁਨਾਹ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਗੁਨਾਹ ਹੈ ਕੋਈ ਔਰਤ ਕਿਸੇ ਔਰਤ ਦਾ ਸਤਰ ਨਾ ਵੇਖੇ ਕੋਈ ਮਰਦ ਕਿਸੇ ਮਰਦ ਦਾ ਸਤਰ ਨਾ ਵੇਖੇ ਗੁਨਾਹ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲਦਾ ਔਰ ਹਮ ਜਿਨਸ ਪ੍ਰਸਤੀ
क्या लड़कियां के अंदर, नौजवानों के अंदर? बहन ही इसे तरह औरतें भी इस गुनाह से अग्गे चली गई। क्या समझते हो, किस दुनिया से रहते हो भाई? इमाम कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह ने ऐवे कानून ते असूल नहीं बनाए कि को मर्द एक जगह से इकट्ठा न लेते, कोई औरत को मर्द औरत का सतर ना देखे और औरत किसी औरत का भी सतर ना देखे जिस तरह मर्द मर्द का ना देखे। क्या ऐसा कोई दीन है? कितनी हया है। अगर किसी कानून पर पाबंदी हो ना, ऐस नबी पाक दी हदीस थी, क्या गुना बढ़ जाए? और गुना दिन रात बढ़ता चला जा रहा है। बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग, बड़े बड़े दीन की समझ लिखने वाले लोग शैतान ने उलट के आओ मारे। इतना शिकंजा सख्त है। अगर और फरमाना आई मामे कायनात तबीबे किबरिया आ मोहम्मद रसूलुल्लाह आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बातें मैं दसना वा, आहुन जरा गौर करना। पहला मैं कुरान की गल की वे के कुरान ने नू किड्डा वड्डा गुनाह आख्या। लूत नबिया दे ने मेरी कौम इस कायनात चे तुहाडे तो पहले गुनाह कीता ही किसे नहीं, और मेरे नबी पाक ने उन्दे दरवाजे किवें बंद कीते ने, के किड्डा वड्डा पाप है आ किड्डा वड्डा गुनाह है। और अहमद दीन ते सलफ सालेहीन इस गुनाह दे बारे की आखदे ने। इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह उन्हें फतावा इब्ने तैमिया से गल लिखी है। इमाम इब्ने तैमिया देने और जड़ा लड़का जनाब अमृत होवे जिनू दाढ़ी ना आई होवे यानी नौजवान होवे आंदे जिवें किसी औरत वाल वेखना हराम है उवें उस लड़के वाल भी वेखना हराम है। इस तो पहला कि शैतान गुमराह कर देवे। और हाफिज इब्ने हजर असकलानी रहमतुल्लाह अलैह ने की आखिया, दरा गौर करना, यो गुनाह जड़ा आम हुंदा जाए असी गुनाह ना समझिए, जो इंज दा पाप आवे ते गुण अल्लाह दे अदाब आउंदे ने। असी आने मौलवी जी अदाब क्यों आउंदे ने? नौजवान नस्ल इस गुनाह च रुड़ गई, अधखड़ इस गुनाह च रुड़ गए, कई जना पढ़े लिखे इस गुनाह च रुड़ गए। और पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा परवाना हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह जिन्हां दी शख्सियत तारफ दी मोहताज नहीं और अहले इलम जानदे ने, और जिस हदीस दा इलम हाफिज इब्ने हजर नू नहीं ओ हदीस हदीस ही नहीं है। बुखारी दी शरह लिखी फतुल बारी हाफिज इब्ने हजर ने, बलूगुल मराम मशहूर जमाना किताब हाफिज इब्ने हजर दी, तलखीसुल हबीर बड़ी मशहूर किताब हाफिज इब्ने हजर दी, हाफिज इब्ने हजर दी सीयर सहाबा हाफिज इब्ने हजर आंदे ने। अजड़े बड़े अमीर लोग हुंदे ने, बड़े पैसे वाले लोग, इन्हां दे लड़कियां नू बुलाई दा भी नहीं, कोल बिठाई दा भी नहीं, क्योंकि पैसे का भी एक अपना हुसन हुंदा है, क्योंकि उन्हां दी बूतो बास भी चंगी, रहना सहना भी चंगा, खाना पीना भी चंगा, उठना बैठना भी चंगा। आंदने के हो जा लड़कियां दे नाल उठन बैठन नाल भी शैतान बंदे नू गुमराह कर देंदा है। अजे समझ नहीं आई इमाम अहमद बिन हंबल जिन्हां दी शख्सियत तारफ दी मोहताज नहीं है, इमाम अहमद बिन हंबल जिन्हां ने अल्लाह दे दीन लई कोड़े खाधे ने, इमाम अहमद बिन हंबल जिन्हां ने अल्लाह दे दीन लई जेलां कटियां ने। एक दिन इंज दा होया, इमाम अहमद बिन हंबल दी खिदमत दे अंदर एक कान वाला बंदा आया, उन्हें जनाब इमाम अहमद बिन हंबल को मसला पूछया। तो जदों इमाम अहमद बिन हंबल ने वेख्या ओ बंदा कल्ला नहीं सी, ओदे नाल एक नौजवान लड़का सी, अमृत ओनू आंदे ने जिनू दाड़ी ना आई होवे। ते हाफिज इब्ने हजर अजनाब इमाम अहमद बिन हंबल ने जदों वेख्या मसला दसण तो पहला आंदे ने, आ नौजवान तेरे नाल कौन है, आ खूबसूरत नौजवान? ओ बंदा आंदा हजरत जी ए मेरा भणेवा है, मेरा भांजा है। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह किन्ने गुनाहों तो दूर रहने वाले लोग, इमाम अहमद बिन हंबल आंदे ने दो गल्लां ने, अगा तो बाद अगर मेरे को मसला पूछना आवे ए जवान नू साथ लैके नहीं आना, इनू नाल लैके नहीं आना, ते तू भी जदों सरे बाजार जावे ए नौजवान नू लैके बाजार च नहीं फिरना।
हो सकता तेरे बारे को बदगुमानी करे, हो सकता किसी के दिल के अंदर को गलत ख्याल जावे कि जरा इना खूबसूरत लड़का नाल नहीं फिर है, पता नहीं कौन है, तू त्या तेरा पान जाए, वेखण वाले तो इस गल का पता कोई नहीं, उते बदगुमानी का शिकार हो सकते हैं। इस गुनाह तो इना दूर रहन वाले लोग, और सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह जिन्हां दी शख्सियत तारफ दी मोहताज नहीं, ओ जनाब एक जगह नहाण वास्ते गुसलखाने दे अंदर दाखिल होण लगे ने, तो उत्थे एक नौजवान भी नहाण लई तैयार खड़ा है, बेरीश आदमी खूबसूरत नौजवान ने, उन्हें जनाब जल्दी अगे होया कि मैं गुसलखाने च दाखिल हो जावां, ते हज़रत सुफियान सौरी ने जदों वेख्या उन्होंने आंदे ने इहनूं इत्थों कढ देवो, मैं सुफियान सौरी मेरा इलम ते मेरा विजदान ते मेरा इदराक आंदा है, आम बंदे नाल अगर एक शैतान हुंदा है ते बेरीश बंदा खूबसूरत नौजवान नाल दस शैतान हुंदे ने, आम बंदे नाल एक शैतान इहदे नाल दस शैतान, इहनू बाहर कढ देवो, मैं सुफियान सौरी गुसल करना चाहना वा। जरा देखते सही, ये वो लोग ने जिन्हें अल्लाह दे हां मर्तबा हासिल किया, जिन्होंने मुकाम हासिल किया। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला नूं फरमांदे सन, मैनू अहले इलम कोलों किसी दरिंदे का भी डर नहीं, जिन्ना मैनू इस गुनाह तो डर लगता है, जिन्ना मैनू इस पाप तो डर लगता है। अगर तफसील पढ़नी हो तलबीसे अबलीस देखना, अलामा इब्ने जौजी ने भी तफसील इस चीज को जिक्र किया तलबीसे अबलीस के अंदर के नौजवानों के जरिए शैतान बंदियां नूं किवें गुमराह कर देंदा, नौजवानों के जरिए और शैतान बड़े बड़े सूफिया नूं गुमराह कर देंदा, नौजवानों के जरिए बड़े बड़े अहले इलम नूं शैतान गुमराह कर देंदा। जनाब हाफिज इब्ने अलामा इब्ने जौजी ने भी तफसील तलखीसे अबलीस से लिखा वे, बल्कि आंदे ने एक बड़ा वड्डा सूफी सी उहदा नाम अब्दुल्ला, ते जनाब एक नौजवान उहदे ते उहदी नजर पै गई, और उहदा मामला सी कि उह नौजवान नूं जदों तकिया अल्लाह ने हर बंदे नूं अलहदा अलहदा हुसन दिता है, अल्लाह ने अलहदा अलहदा जवानी दिती है, इंसान ते किन्ना हुसन हुंदा है, हुसने यूसुफ भी दसदा है, आम लोगों का हुसन भी दसदा है, अल्लाह ने बंदियां नूं किन्ना किन्ना हुसीन बनाया हुंदा है। इन्हीं जनाब नौजवान ते नजर पई, ये अब्दुल्ला ने रोजाना का कम बनाया, और जिथे नौजवान गुजरदा सी उथे आ खलोंदा सी, और जनाब उस नौजवान दी इस मामले च इन्ना गिरफ्तार होया जिवें कोई इश्को मुहब्बत वाला मामला हुंदा है, और एडा उहदे जिस्म नूं लग्गिया लाग रोया ते मंजी दा मरीज ही बन गया है। और जनाब रावी रावियां दावे कि मैं उहदी इयादत करन गया, उंदी हालत गैर सी, और जनाब उहदे मामले बड़े मुख्तलिफ हो गए, शैतान ने इन्ना फट्टे चढ़ाया, शैतान ने इन्ना गुमराह किया। मैं पूछया हजरत जी ये मामला की है, आंदा मेरे इख्तियार तो बाहर है, और जदों जनाब मैं उन्होंने गल्लां कीतियां वह बंदा रोन लग गया, मैं आख्या बेलिया रोना क्यों है, वह आंदा मैं रोना इस वास्ते हाँ कि मैं जड़ी हरकत कर बैठा वा कि कल क्यामत वाले दिन मेरा रब मैनू लम्मा दोजख दे विच ना साड़ देवे, मेरे रोन की इको ही वजह है। आंदा उनकी हालत बड़ी काबले रहम सी, मैं उन्हें उस हालत च छड़िया ते मैं वापस आ गया, यानी एडा पाप ते जे मैं अर्ज करा साडे मुआसरे दे अंदर ए गुनाह कम है, क्या शहरां दे अंदर, क्या पिंडां दे अंदर, क्या कालजां दे अंदर, क्या यूनिवर्सिटियां दे अंदर, या जिथे तरसो तदरीस होए, क्या दूसरे मामलात दीन बनने वाले तीसरे मामलात, ओ केड़ा बंदा नहीं जिहड़ा इस गुनाह ते गुजरिया नहीं, इन्ना पाप होया। और मैं ना जिना वाला मामला किसी अड्डे ते होएगा, जिना वाला मामला किसी खास जगह ते होएगा, जिना वाला मामला किसी खास मर्द नूं होएगा, इत्थे कॉलेज की स्कूल की यूनिवर्सिटियां की सारे इस गुनाह च बड़े नजर आ रहे हैं, पूरा इस मुआसरा इस गुनाह की लपेट के अंदर। और मैं अर्ज कीता वे हाफिज इब्न कय्यम उन्होंने कि इतना शैतानी गुनाह है, शैतानी गुनाह कि जरा बंदा इस गुनाह के अंदर उतर जाए अल्लाह का गजब से जो आएगा वह दुनिया च जिल्लत ही जिंदगी गुजारता है, उस बंदे दे अंदर ऐसा मरस पैदा हो जाता है कि जदों तक वह गुनाह का इरतकाब ना करे उन्हें सुकून ही नहीं, उन्हें चैन ही नहीं।
کتنے ایسے واقعات کہ لوگ دولت دے کر کے ایسا گناہ کروان والے. وجہ حافظ ابن قیم رحمہ اللہ پڑھ کے دیکھنا, اس بندے دے جسم چ ایسا کیڑا پیدا ہو جاندہ ہے کہ اس وقت تک انہوں چین نہیں جب تک گناہ دا ارتقاب نہیں کرتا. او بھائی اللہ دا عذاب تے وکھرا آئے, برکت تے وکھری اٹھ جائے, دولت چھن جائے, عزت چھن جائے, غیرت چھن جائے, حیا چھن جائے, یہ ساری چیزاں دا جنازہ اٹھے والا دا بات ہے. بڑی بات ہے کہ اس بندے دی زندگی دنیا تے ذلیل ہو کے رہ جاتی. کتنا بڑا پاپ. ساڈے کو آخر کوئی گناہ نہیں, سب ٹھیک, ادھر سن لو ادھر کٹ دو, ساری کلی اتھی رہ گئی. سلا دی حد تک امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پروانہ علامہ ابن جوزی انہوں نے اس گناہ تے بڑی تفصیل لکھی ہے. آدھے ایک بندہ عبداللہ بن اشعث ہے سی, ہے تے دین نو جانن والا تھی, ہے تے دین نو جانن والا. ایک دن انجدا ہویا اودی اچانک کسے امرت تے خوبصورت لڑکے تے نظر پی گئی, اور جناب دن رات اسے غور و فکر دے اندر سہب فراش ٹھہریا. اسی ان دی عیادت کرن جاندے سا, او اٹھ بھی نہیں سی سکدا تے چل بھی نہیں سی سکدا. اس گناہ چ جدو ڈبدے نے تے بندے انے انسانیت تو گر جاندے نے, انے بندے انسانیت تو ڈب جاندے نے. کئی ہوندے نے جنہوں نے بماری لگی ہوئے, سگرٹاں پیتی جان دے, چرس پیتی جان دے, آئے آئے پیتی جان دے, ایویں ڈگتے پھرن دے جیویں پاگل خانے لے آندے ہوندے نے. انج ہوندے نے جنہوں میں روگ لگ جائے, کیا عورت دا روگ ہے, کیا کسی لڑکے دا روگ, اور اس سے اگے گزریا ہوئے گا اپنی حالت ہی بگاڑ لینی. انج جیویں کوئی مست پھردے ہوندے نے, پتہ ہی نہیں دنیا دا, زندگی دا پتہ نہیں ہے, گھر دا پتہ نہیں. پیو سمجھاوے, ماں سمجھاوے, کھوپری جی نہیں آتی. ابا تیرے پیچھے یار چھڑ دیا, تیرے پیچھے بیلی چھڑ دیا, تیرے پیچھے دوست چھڑ دیا, ماں پیو نال ٹکر لے لی پر یار نہیں چھڑیا جنہیں پٹڑیوں ہی لا چھڑیا, جنہوں نے گمراہ ہی کر دیا. انہیں ماں جاندی جاوے, برا جانا جاوے, پر یار نہ جاوے. ساڈے ہاں معاملہ آن. چلو اور فرمانا, امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پروانہ دا وین اسی ہوندا پتہ لین جاندے سا. ہولی ہولی انج دا دن آیا کہ پتہ لگیا, او پتہ کی لگیا, او نوجوان نو خبر ہو گئی, اے جناب بندہ میری وجہ تو سہب فراش ہے. اور یہ بندیاں دے دماغ بھی بڑے عجیب ہوندے نے, اور نوجوان ہوندی ہے عادت نہیں آیا, اندھے چہرے تے کوئی خوشی آ گئی, اور نوجوان روز عادت نہیں آوے. ایک دن آیا کہ اٹھن جوگا ہو گیا, اور پھر ٹرن جوگا بھی ہو گیا, کہ جدی وجہ تو میرے نال معاملہ بنیا ہے, وہ تے روزانہ ہی زیارت کرا جاندا ہے, اور نہ روزانہ ویکھے تے کھڑا ہون جوگا ہو گیا. ایک دن آیا نوجوان دا حضرت جی ساڈے گھر تشریف لے آؤ. آنے نا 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 میاں کم نہیں ہو سکتا. کسے آ کے حضرت جی اس وجہ تو تے تسی ایتھے پہنچے ہو, انہوں جناب تانوں دعوت دے رہا کران دی, او دے گھر تے جانا چاہیدا وے. آندا میں تے رب کولوں ڈرنا وا, آندا ہنم دی اگ کولوں ڈرنا وا, نارے جہنم کولوں ڈرنا وا, کہ کتے میں اوتھے جا کے فتنے چ گرفتار نہ ہو جاواں, کتے میں اوتھے جا کے گمراہ نہ ہو جاواں. تے میں تے اس واسطے اس گناہ دی جرات نہیں کر رہا. میرے بیلیاں تے دوستاں, اس گناہ تے میں تھوڑی جی روشنی تاں پائی وے. اسی لوگ جناب اکو ہی لفظ رٹنے ہاں کہ مولوی جی عذاب کیوں آ رہا ہے, آ زلزلے کیوں آ رہے نے. میں عرض کیتا ہے جس معاشرے دے اندر ہم جنس پرستی تے لواطت والا گناہ عام ہوئے گا, اتھے عذاب آئے گا. اور جتھے نوجوان اس گناہ دے اندر ڈوب جان گے اتھے عذاب آئے گا. اتھوں اللہ برکتاں وی چک لوے, رزق وی اٹھ جاوے. آتا تے اللہ دا قرآن آندا ہے ولوطن اذ قال لقومہ اتا
تاتون الفاحشة ما سبقكم بها امن احد من العالمين انكم لتاتون الرجال شهوة من دون النساء بل انتم قوم مسرفون اللہ نوجوانہ دی جوانی دی حفاظت فرمائے اللہ اس گناہ بد کو محفوظ فرمائے اقول قولی ہذا استغفر اللہ لی ولکم و سارے مسلمین